बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको तमाम वजीफों का सरदार वजीफा बताने जा रहा हूँ। यह वजीफा महीनों में नहीं, ना ही दिनों में, बल्कि मिनटों में हर मुराद को पूरा कर देता है। यह वजीफा कर लेने के बाद देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने आपकी हर मुराद, आपकी हर हाजत, आपकी की गई हर दुआ ऐसे कबूल होगी जैसे कबूल होने का हक बनता है। और ये वजीफा रिज़्क और दौलत के हवाले से बहुत ख़ास है। बस आपने एक गिलास पानी लेकर अल्लाह समद के इस वजीफे को बताए गए तरीके से कर लेना है। इसके बाद जो करिश्मे और मौजज़ात आपको नजर आएंगे, आपको खुद अपनी आंखों पर यकीन नहीं आएगा। प्यारे बहन भाइयों, यह वजीफा आपने कैसे करना है और इस वजीफे को करने के दौरान आपने किन किन बातों का खास ख्याल रखना है, इसको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि कोई भी जरूरी बात आपसे छूट ना जाए और आपका अमल अधूरा ना रह जाए। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला का इस्म मुबारक यानी अल्लाह ताला का नाम है अस-समद, जिसका मतलब है बेनियाज। प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला के इस इस्म मुबारक को जो कोई भी अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता है और थाम लेता है, यकीन माने अल्लाह ताला की जात उसे बेनियाज बना देती है। इसलिए अगर आप भी अपनी तकदीर और किस्मत को हमेशा के लिए बदलना चाहते हैं तो आज मैं आपको अल्लाह समद का जो वजीफा बताने जा रहा हूँ, इसे बस आपने एक दफा आजमा लेना है। फिर देखें आपकी आंखों के सामने आपकी किस्मत कैसे बदलती है, वो भी महीनों में नहीं, दिनों में नहीं, बल्कि मिनटों में। अल्लाह समद के इस वजीफे को आप किसी भी मकसद और किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। किसी भी दुआ की कबूलियत के लिए किया जा सकता है। अगर किसी शख्स पर कर्ज चढ़ गया है, फिर चाहे वो कर्ज लाखों का नहीं, करोड़ों का ही क्यों ना हो, और कर्जदार उसके दरवाजे पर आकर बैठ चुके हों और उसके पास कर्ज अदा करने के लिए कोई जरिया या कोई रास्ता ना हो, बस वो शख्स अल्लाह समद के इस वजीफे को कर ले। इस वजीफे को कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे असबाब पैदा कर देंगे कि उसका कर्ज कैसे उतरेगा उसको भी पता नहीं चलेगा। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जो कि कारोबार के हवाले से परेशान हैं, जो कि ये शिकायत करते नजर आते हैं कि पहले उनका कारोबार चला करता था, वो लाखों कमाता था, लेकिन अब वही कारोबार अपने खर्चे भी नहीं निकाल पा रहा। आपने कोई नया कारोबार शुरू किया है जैसे आप बहुत तेजी से चलाना चाहते हैं और मुनाफा बख्श बनाना चाहते हैं, तो दोनों सूरतों में आप अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह बहुत से बहन भाई कमेंट में ये शिकायत करते हुए नजर आते हैं कि उन्होंने आला तालीम हासिल की है लेकिन उन्हें उनकी पसंद और मेयार की नौकरी नहीं मिल रही। ऐसे बहन भाई अपनी पसंद और अपने मेयार की नौकरी के लिए भी अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जो माला माल होना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनके पास बहुत ही ज्यादा दौलत, बहुत ही ज्यादा पैसा हो जाए, उनके पास बड़ा घर हो, बड़ी गाड़ी हो, तो आप दौलतमंद बनने के लिए, बल्कि अरबपति बनने के लिए भी अल्लाह समद के इस वजीफे को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जो भी अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कल रखते हुए अल्लाह समद के इस वजीफे को करेगा तो उस पर दौलत ऐसे बरसेगी जैसे बरसात में बारिश बरसती है। इसी तरह ऐसे तमाम बहन भाई जिनके रिश्ते नहीं आ रहे या जिनकी शादी में रुकावटें आ रही हैं, वो अपनी मनपसंद जगह रिश्ता करवाने के लिए भी इस वजीफे को कर सकते हैं। इसी तरह कामयाबी हासिल करने के लिए या किसी हाजत को पूरा करवाने के लिए भी, गोया आप दुनिया के किसी भी मकसद के लिए, किसी भी हाजत के लिए अल्लाह समद के इस वजीफे का सहारा ले सकते हैं। और जैसा कि प्यारे बहन भाइयों, मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि अल्लाह समद का मतलब है बेनियाज, और यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह बेनियाज है। लेकिन जो शख्स भी अल्लाह ताला के इस इस्म मुबारक यानी अल्लाह ताला के इस नाम को थाम लेता है, यकीन माने मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, अल्लाह ताला
اس شخص کو تمام مخلوق کے حوالے سے اس طرح سے بے نیاز بنا دیتے ہیں کہ اس شخص کو دوبارہ کسی مدد کی ضرورت نہیں پڑتی۔ وہ شخص پھر چاہے جس چیز کی بھی خواہش کرتا ہے، جو بھی چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہر نعمت، ہر چیز عطا فرما دیتے ہیں۔ تو پیارے بہن بھائیوں، غور سے سن لیں کہ آپ نے اللہ الصمد کے اس وظیفے کو کیسے کرنا ہے اور کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ غور سے سنیے گا، کیونکہ جیسے آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ نے بالکل ویسے ہی اللہ الصمد کا یہ وظیفہ کرنا ہے، کیونکہ اللہ الصمد کا یہ وظیفہ جلالی وظیفہ ہے۔ اس لیے اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت ہوگی۔ وظیفے کو کرنے کی اجازت حاصل کرنے کے لیے یا تو آپ کامنٹ میں اپنا نام چھوڑ سکتے ہیں، یا اگر آپ ویڈیو کو لائک کر دیتے ہیں تب بھی آپ کا نام آ جائے گا، یا اگر آپ شیئر کرتے ہیں یا چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تب بھی آپ کا نام آ جائے گا اور آپ کو اس وظیفے کو کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ اللہ الصمد کا وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے اللہ الصمد کا لفظی معنی اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کسی بھی اسم مبارک سے آپ اسی وقت پوری طرح سے فوائد حاصل کر سکتے ہیں جب آپ کو اللہ تعالیٰ کے اس اسم مبارک کا جو لفظی معنی ہے وہ اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جائے گا۔ اسی لیے سب سے پہلے آپ نے اپنے ذہن میں اتار لینا ہے کہ اللہ الصمد کا لفظی معنی ہے بے نیاز، یعنی ایسی ذات جو ہر چیز سے بے نیاز ہے۔ اس کے بعد آپ نے پانی کا ایک گلاس لے کر اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 110 بار آپ پڑھیں گے اللہ الصمد، یعنی آپ پڑھیں گے یہ ایک بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے اللہ الصمد۔ اس طرح کرتے ہوئے آپ نے پورے 110 بار پڑھ لینا ہے اللہ الصمد۔ جب آپ 110 بار اللہ الصمد پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے۔ اپنی دعا آپ نے اپنی حاجت کا ذکر کرنا ہے، یعنی جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ دولت مانگنا چاہتے ہیں، پیسہ مانگنا چاہتے ہیں، یا خدا نخواستہ آپ کی کوئی مشکل ہے جس مشکل سے آپ نکلنا چاہتے ہیں، جیسے کہ آپ پر قرض چڑھا ہے، یا آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، یا آپ اپنی من پسند کی نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا جو بھی آپ کی حاجت ہے آپ نے دعا میں اللہ تعالیٰ سے اس کا ذکر کرنا ہے۔ دعا مانگ لینے کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے سامنے جو پانی کا گلاس رکھا ہے اس پر پھونک مار کر اس پانی کو تھوڑا خود پی لینا ہے، اور اگر آپ کے گھر میں دیگر افراد بھی موجود ہیں تو تھوڑا پانی ان افراد کو بھی پلا دینا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، جب تک آپ کی حاجت پوری نہیں ہو جاتی آپ نے روزانہ کم از کم ایک بار اللہ الصمد کے اس وظیفے کو ضرور کر لیا کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ پر پورا یقین اور توکل رکھ کر کرنا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں ہی بتایا تھا، اللہ الصمد اللہ تعالیٰ کا جلالی نام ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ پر پورا یقین اور توکل رکھ کر آپ اللہ الصمد کے اس وظیفے کو کریں گے تو بہت جلد آپ کی ہر دعا، آپ کی ہر حاجت انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پوری کر دیں گے۔ آپ بہن بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کا بٹن دبا دیں، اور کامنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام بھی لکھ دیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے دیکھنے اور سننے والے تمام بہن بھائیوں کے دسترخواہ میں وسعت عطا فرمائے، اور آپ کے تمام مسئلے اور پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے دور فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔